अस्सलाम वालेकुम। आज से हम वीडियो लॉग्स का एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर ये करंट अफेयर के हवाले से है जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में या बाकी जो ख़ित्ते के ममालिक हैं इनमें बदलती हुई हालात और यहाँ पे जो सियासी मामलात है इन पे हम वक्तन फ़वक्तन आप लोगों के सामने अपने तज्ज़िये और तबसरे पेश करते रहेंगे। इसमें जो तज्ज़िये के लिए मेरे साथ जो साथ देंगे डॉक्टर सैयद इरफान अशरफ साहब जो जर्नलिज्म डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। इसके अलावा ये सहाफ़ी भी रहे हैं। इस खित्ते पे इनकी गहरी नज़र है। हाल ही में ये अमेरिका से पीएचडी करके वापस आए हैं। कि हमारा जो ये फॉर्मेट है प्रोग्राम का वो ये है कि इसमें मैं डॉक्टर साहब से सवाल करूंगा और वो भी मुझसे सवाल कर सकते हैं। तो इस तरह हम जो है ना कोशिश करेंगे कि आप लोगों के सामने जो लेटेस्ट मालूमात है या जो तज्ज़िया है वो आप लोगों के सामने पेश करें। आज का जो हमारा पहला प्रोग्राम है वो अफ़गानिस्तान के हवाले से है और जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान साहब का दौरा है। आज वो काबुल पहुँचे हैं। उन्होंने वहाँ पे जाती ही डॉक्टर अशरफ गनी साहब से मुलाकात की है। इमरान ख़ान साहब के हमरा ताजरों का एक वफ़द भी जो है वो भी गया है और वहाँ पे जो 3-4 वैसे तो ये बहुत बड़ा मतलब एजेंडा है, लेकिन 3-4 चीज़ें जो हमें मीडिया में हमारे सामने आई हैं उनमें ये है कि जो अफ़गानिस्तान में जो अमन का अमल है उसके हवाले से बात होगी, रीजनल सिक्योरिटी के हवाले से बात होगी और इसके अलावा जो तिजारत जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का जिसमें अब काफ़ी जो है ना कमी आई है। आज जब ये इमरान ख़ान साहब वहाँ पहुँचे हैं तो आज एक और ख़बर भी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है जो दोहा में अफ़गान हुकूमत और तालिबान के दरमियान जो 2 महीने से जो मुज़ाकरात इंटर अफ़गान डायलॉग में जो एक तातुल था उसका ऐलान हो गया है कि वो बहुत जल्द जो है ना उसमें वो सारे जो मसाइल थे वो ख़त्म हो गए हैं और ये जो इंटर अफ़गान डायलॉग है या बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात है वो जल्द ही जो है ना वो शुरू होने जा रहे हैं। तो अब हमें नहीं मालूम कि ये जो इमरान ख़ान साहब का दौरा है वो इसका कोई लिंक बनता है या नहीं बनता या मतलब इसमें मतलब पहले से इस तरह प्लान था कि वो इमरान ख़ान साहब वहाँ जाएंगे तो साथ ही जो है ना ये जो बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात है इसका भी ऐलान होगा। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। वैसे आपका क्या ख्याल है, ये इसको आप कोइंसिडेंस कह सकते हैं या ये ऐसे मतलब होता है अक्सर? मेरे ख़्याल में कोई भी चीज़ एक्सीडेंटल नहीं होती, इत्तेफाकिया नहीं होती। तो इमरान ख़ान का जो विज़िट है अफ़गानिस्तान का उसके बहुत से मानी निकलते हैं इस रीजन में जो मौजूदा सूरत हाल है या पिछले कई दिहाइयों से जो सूरत हाल जारी है अफ़गानिस्तान में जंग के हवाले से और ख़ासकर जो तालिबान वहाँ पे एक तहरीक है मज़ाहमती उस पर्सपेक्टिव में। तो मैं अगर इसको 1-2-3 सतह में हम बयान करेंगे, लेकिन एक जो बड़ा लेवल है उस पर ग्लोबल सतह पे हम देखते हैं। तो अगर आप देखें तो अमेरिका में इलेक्शंस के बाद जो बाइडन की हुकूमत अभी बनने जा रही है और ट्रंप की जो पॉलिसी थी अगर आप देखें उसके तहत अफ़गानिस्तान में तालिबान के साथ जो है ना मुज़ाकरात शुरू किए गए थे। जो ही ट्रंप की शिकस्त की बात हुई तो ये हर तरफ से बातें शुरू हो गई कि अब अफ़गानिस्तान में क्या सूरत हाल होगी, रीजनल पॉलिटिक्स किस सिमत जाएगी। तो मेरे ख़्याल में ये जो दौरा है उसका एक एलिमेंट ये भी है कि किसी तरीके से जो फ़रीक हैं, मिसाल फ़रीक़ैन है जो पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है और जो तालिबान है, उनके दरमियान जो है ना एक पेज पे लाया जाए या एक नैरेटिव या एक बयानिया हो। अब एडजस्टमेंट्स हो रहे हैं हर तरफ से। पाकिस्तान अपनी पॉलिसी के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है। अमेरिका में नई सिचुएशन डेवलप होने के बाद यही हाल जो है ना काबुल में है, वहाँ भी मखमसे की सूरत हाल है। एक तरफ तो जो ट्रंप की इंतज़ामिया थी उन्होंने जो काबुल में बैठे हुए रूलर्स हैं उनको एक तरह से सेपरेट किया था। अफ़गानिस्तान के साथ अमेरिका में मुज़ाकरात जो तालिबान के साथ दोहा में थे अफ़गानिस्तान के हवाले से, उसमें जो काबुल की इंतज़ामिया थी उसका उतना अमल दखल नज़र नहीं आ रहा था जितना। तो वो भी एक तरह से खुश होंगे ट्रंप के जाने पे कि अब जो बाइडन की हुकूमत आई है वो डेमोक्रेट्स हैं, उनका बयानिया डिफरेंट है, उनका नज़रिया डिफरेंट है और वो ज़्यादातर मिलिटराइजेशन से ज़्यादा डरते भी नहीं हैं उस तरह, बल्कि ज़्यादा उनके दौर में मिलिटराइजेशन दुनिया में ज़्यादा हो रही होती है। तो ओबामा आपकी मिसाल है, इस रीजन में काफ़ी मिलिटराइजेशन थी ओबामा के दौर में और पहली दफ़ा अब जो बाइडन दोबारा आए हैं तो इसमें सारे फरीक़ैन ये देखेंगे कि अब जो है अमेरिका का क्या करने जा रहा है। अब न सिर्फ अमेरिका में भी वहाँ जो पंडित्स हैं उनके लिए भी ये है कि अब
बाइडन क्या पॉलिसी स्टेटमेंट देगा। अब कोई स्टेटमेंट नहीं आया, लेकिन आते ही यहाँ पे जो पॉलिटिक्स है वो मूवमेंट और गर्दिश में शुरू हो गई। अब मैं आपकी तरफ ये बात कहूँगा, एक तो मैंने कहा कि एक्सीडेंटल नहीं है, यहाँ मखमसा है और यहाँ अनसर्टिनिटी है फरीकैन के दरमियान। किसी को पता नहीं है कि बाइडन क्या करने जा रहे हैं, पत्ता फेंकेंगे किस वक्त फेंकेंगे। लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्योंकि रीजनल सूरत हाल पे आप लिख रहे होते हैं जंग में और मुख्तलिफ कॉलेज में, मैं पढ़ता रहता हूँ, आप समझते हैं कि ग्लोबल पर्सपेक्टिव जो इतनी अनसर्टिनिटी है, रीजनल जो चांसेस किस तरफ जा रहे हैं? मिसाल अभी कुछ स्टेटमेंट हमारे पास आया नहीं है इमरान खान वहाँ क्या करते हैं, लेकिन आपके तज्ज़िये में क्या है? काबुल की हुकूमत तालिबान के साथ बैठेगी नहीं बैठेगी? तालिबान की हुकूमत जो पहले काबुल की हुकूमत के साथ बैठने नहीं जा रही थी और अशरफ गनी के साथ मुज़ाकरात वो उस तरीके से नहीं थे, वो हरदर्मी थी थोड़ी सी, वो किस समझ जाएगी? थोड़ा सा मैं आपसे जानने की कोशिश करूँगा। देखिए, जहाँ तक मौजूदा सूरत हाल है या इससे पहले जो हालात थे, उसमें तो ये था कि जब फरवरी में जब ये मुआहिदा हुआ अमेरिका के साथ, उसके बाद जो मामलात तकरीबन ये 7, 8, 9 महीने जो चले, इसमें तो बिल्कुल साफ नज़र आ रहा था कि जो अमेरिका है उनका झुकाव तालिबान की तरफ था। सबसे बड़ी गलती इनसे ये हुई कि उन्होंने कि जो मुआहिदा तालिबान और अमेरिका के दरमियान था, उसमें जो ग्राउंड पे मौजूद जो अहम फरीक है, जो अफ़गान गवर्नमेंट, यानी उनको बिल्कुल सिरे से इससे बाहर रखा गया। तो अभी जो ये मामलात बन रहे थे, यानी ये जो तातुल था, एक डेडलॉक बन रही थी, वो भी इसी वजह से बाद में बनी। ये तो मुआहिदे के बाद मालूम हुआ कि भाई ये बहुत बड़ी गलती हो गई है। यानी ये जो इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर थे वो इस बात को बार बार जो है ना उसका तस्करा कर रहे थे। मैंने ख़ुद भी 2-3 कॉलेज में इसका जिक्र किया कि वो जो एक सिलसिला था वो सिर्फ ये तो हो गया कि अमेरिका और तालिबान के दरमियान मुआहिदा तो हो गया, लेकिन वो अब उसने आगे जाना था ना। वो तो सिर्फ अमेरिका तो इधर से निकल जाएगा, तो फिर असल जो फरीक है वो तो अफगान हुकूमत है। थोड़ा सा मुझे वजाहत कर दें, वो दोस्त जिनको पता नहीं है कि मायदे में था क्या, तो 2-3 ऐसे शराइत हमें बयान कर लें कि जिन पर जो है ना डेडलॉक था अफ़गान हुकूमत का और तालिबान का। मुआहिदा असल में ये वैसे तो ये तकरीबन कोई काफ़ी सारे उसमें शराइत थे, लेकिन जो मेन 4, 5, 6 शराइत थे वो ये थे कि एक तो अमेरिका ने जो है ना ये कहा कि 14 महीने के अंदर वो अफ़गानिस्तान से इनखला करेगा, और इसके बदले में तालिबान ने ये उनको यकीन दहानी कराई कि जो अफ़गान सरज़मीन है वो किसी मुल्क के ख़िलाफ़ वो इस्तेमाल नहीं होगी, और इसके अलावा जो अलकायदा के साथ वो अपना जो है ना ताल्लुक़ जो है वो ख़त्म करेंगे। इसके अलावा एक ये उसमें अहम शर्त थी कि 10 मार्च से पहले तालिबान के 5000 कैदी जो है वो रिहा किए जाएंगे, और उसी दिन जो है फिर वो इंट्रा अफ़गान डायलॉग का आगाज़ भी होगा। लेकिन सिर्फ इन जो ही मतलब ये मुआहिदे पे अमल दरामद शुरू हुआ तो सबसे पहला जो है ना वो मसला कैदियों के रिहाई के हवाले से जो है ना वो बीच में एक बहुत बड़ी डेडलॉक बन गई। अफ़गान हुकूमत ने कहा कि हम जो है ना ये जो मुआहिदा है ये तो अमेरिका के साथ है, हमारे साथ तो कोई मुआहिदा नहीं हुआ है, और जो कैदी है वो तो हमारे मतलब वो हमारे हिरासत में है। तो जो मैंने आपको बात कही कि असल जो मुआहिदा तो तालिबान के साथ हुआ, लेकिन उसके सारे मामलात अफ़गान हुकूमत के साथ थे। अगर मैं आपकी राय पूछना चाहूँ, ज़ाती राय, तो आपका नहीं ख्याल कि अफ़गान हुकूमत के साथ कोई ज़्यादा अच्छा नहीं हुआ? मैं जो आपको बता रहा हूँ कि अमेरिका का सारा झुकाव जो है वो तालिबान की तरफ था, और ये असल में ये इस तरह मुआहिदा ये इससे आगे नहीं चलना था। अभी भी जो है ना ये इतने इसमें जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, ये तो अभी सिर्फ अभी तो बात होगी। जो अभी मैंने शुरू में कहा कि एक ख़बर आई है कि वो दोबारा से जो है ना इंटर अफ़गान डायलॉग का आगाज़ होने जा रहा है, तो अब ये जो है ना मुज़ाकरात कब होंगे, ये कामयाब होते हैं नहीं होते हैं, अब तो ये बात के हालात है, और इतनी जल्दी इधर ही से मैं आपकी बात पकड़ूंगा कि मेरे ज़ाती ख्याल में कि अगर अफ़गानिस्तान की लोग जो हैं, मतलब वहाँ पे जो पार्टियाँ हैं, मुख्तलिफ गुंद हैं या ग्रुप्स हैं जो काबुल में हैं, अगर पाकिस्तान की पॉलिसी ऐसी रहती है या कोई भी रीजनल पॉलिसी ऐसी रहती है कि जिसमें तालिबान जो है मेन फरीक के तौर पर, और वो अफ़गानिस्तान के बाकी फरीकैन को माने भी ना और फिर भी उनको अपर हैंड हो, तो मेरे ख्याल में अफ़गानिस्तान, आपने मुझे पूछा नहीं है लेकिन मैं आपको बताऊं, अफ़गानिस्तान में कभी अमन नहीं आ सकता। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए भी ये बड़ा ज़रूरी है कि वो सिर्फ सारे जो कहते हैं ना इंग्लिश में कि सारे एग्स एक बास्केट में ना रखें, वो सारा झुकाव अगर वो तालिबान की तरफ रखते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि क्या इस खित्ते में अमन कभी मुमकिन हो सकेगा?
یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو بھی چاہیے کہ طالبان کے ساتھ ساتھ وہ کابل کی جو انتظامیہ ہیں اس کی طرف بھی جھکاؤ کریں، ان کا بھی اس میں کنسنٹ ہو، تبھی ایک دیر پا امن قائم ہو سکتا ہے؟ اگر آپ میری اپنے ذاتی رائے پوچھنا چاہتے ہیں نا، تو میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو معاہدہ امریکہ نے طالبان کے ساتھ کیا، یہ اس کی شروعاتی غلط ہوئی. اس میں جو اگر اس میں افغان حکومت کو ان بورڈ کرتے تو ابھی جو معاملات گراؤنڈ پہ جو نہیں بن رہے ہیں وہ سارے میں نے آپ کو بتایا نہیں کہ افغان حکومت سے ریلیٹڈ ہے. قیدیوں کا معاملہ تھا، اس کے علاوہ جو ہے نا ابھی یہ باقی جو معاملات ہے افغانستان کے آئین میں ترامیم ہے، یا کیونکہ طالبان تو ابھی بہت سارے ان کے ابھی تو صرف مطلب وہ ابتدائی معاہدہ ہوا ہے نا، مطلب ابھی تو انہوں نے آگے جو ہے نا اپنی شرائط بیان نہیں کی ہے. تو یہ سارے اگر افغان حکومت کو آپ اس کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں تو وہ یہ اب باقاعدہ جو ہے ایک ٹھیک ہے وہ کمزور حکومت ہے، وہ یہ معاملات ہے، لیکن وہ ایک وہاں پہ پارلیمنٹ ہے، وہاں پہ فوج ہے، وہاں پہ پولیس ہے، ان کے ادارے ہیں. تو اب یہ سب کچھ تو ختم نہیں ہو سکتا نا. اگر آپ اس کو ختم کریں گے تو یہ پھر کیا اب آگے کا کیا سینیریو بن رہا ہے؟ تو جو یہ آغاز ہی یہاں سے مطلب غلط ہو گیا ہے. تو ابھی بھی اگر مطلب یہ سارے ریجنل پاور جتنی بھی ہے، اب امریکہ ہے، یہ اب جو ہے نا ایک مطلب جو آپ نے ایک سوال جو شروع میں مجھ سے کیا تھا وہ یہ ہے کہ جو افغان حکومت میرے خیال میں جو بائیڈن کے آنے سے انہوں نے تھوڑا سا جو ہے نا وہ ایک سکھ کا سانس لیا ہو. طالبان کی طرف جتنا مطلب جھکاؤ امریکہ کی طرف سے کیا گیا، اس کے بدلے میں انہوں نے جو وعدے امریکہ کے ساتھ کیے تھے وہ بھی پوری نہیں کیے. اس میں جو سب سے بڑا وعدہ تھا وہ یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے نا یہ تشدد میں کمی لائیں گے. تو تشدد میں کمی یعنی فروری سے لے کر ابھی اگر آپ یہ 8-9 مہینے کا جائزہ لے لیں تو بیچ میں یعنی حالات اتنے زیادہ خراب ہو گئے تھے کہ وہ جو فل سکیل وار کے دور میں بھی جو مطلب وہ حالات تھے نا اس سے بھی بڑھ گئے تھے، آگے چلے گئے تھے. تو آپ اگر ایک طرف مطلب امریکہ آپ کی ساری شرائط مان رہا اور افغان حکومت بھی آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ مذاکرات کر رہی ہے یہ سارا، تو آپ اس کے بدلے میں کیا دے رہے ہیں؟ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ آپ جو ہے نا اعتماد سازی کے لیے مطلب اس پروسیس کو کامیاب بنانے کے لیے آپ جو ہے نا مستقل جنگ بندی کرتے. لیکن اس پہ طالبان کا جو ہے نا ایک واضح موقف آیا ہے کہ وہ مستقل جنگ بندی کبھی بھی نہیں کرا سکتے، کیونکہ جنگ جو ہے جنگ ہی ان کا مطلب وہ طاقت ہے. اسی کے ذریعے سے یہ جو ہے نا اپنے فریقین سے یہ اپنی شرائط جو ہے نا منوا سکتے ہیں. تو اگر آپ کی سوچ اس طرح کی ہے تو آپ کیسے عمل لا سکتے ہیں؟ اور یہ سارا اس کا تو پھر یہ ہے رفت کہ فیوچر جو ہے وہ جنگ کے علاوہ اور جو آپشنز ہیں ہمارے پاس اس پہ بڑا کمزور جا رہا ہے. مثال طالبان ایک ایسی فائٹنگ فورس ہے کہ جو صرف جنگ میں پیدا بھی نہ صرف ہوئی بلکہ اسی کے لیے ٹرینڈ ہوئی اور اسی کی بنیاد پر ان کی آئیڈینٹی اسٹیبلشڈ ہے. وہ ایک فائٹنگ فورس ہے، ایک ملیشیا ہے. اب اگر ایک ملک آپ ملیشیا کے سپرد کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ہم دعا تو کر سکتے ہیں، ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن جو پریگمیٹک سچویشن ہے، جو حقیقت ہے آن دا گراؤنڈ، اور خاص کر اگر ان کا رویہ بھی یہ ہو کہ نہیں جی یہ حکومت ہمیں پہلے ہم نے لی تھی، یعنی پہلے اگر وہ 1996 میں جب یہ آئے تو انہوں نے کوئی الیکشن تھوڑی کیا تھا، وہ کوئی ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے تھوڑی آئے تھے. اب کوئی یہ بھی سوال کر سکتا ہے کہ آج کیا کوئی الیکشن تھوڑی ہو رہے ہیں، جو بھی ہے، لیکن ایک کانسٹیٹیوشن کے نیچے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، جس کو جرگہ کہیں، لویا جرگہ کہیں یا کوئی بھی کہیں، ایک لائحہ عمل ہے، اس کو وہ ڈیموکریٹک کہتے ہیں. اور ڈیموکریسی کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ ہر جگہ ووٹ کے ذریعے ہو، یہ کچھ مختلف طریقوں سے ہو سکتا ہے. تو وہاں ایک پروسیس ہے. لیکن اگر طالبان کہتے ہیں کہ نہیں واپس جائیں 1996 یا 1996 میں جو ہماری حکومت تھی، اس کے بعد جو 4 سال تھے ہم وہی ادھر ہی سے کنٹینیو کریں گے، تو آپ سے میں اگر سوال کروں گا، میں تو ذاتی طور پہ یہ نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی فائٹنگ فورس آگے جا کر بھی کوئی ایسی اسٹریٹجی ڈیولپ کر سکتی ہے کہ وہ لوگوں کو کوئی ڈیلیور کرے، ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز بنائے اور اس خطے میں امن کی طرف بات لے کے جائیں. یہ طالبان کے لیے بھی لمحہ فکر ہے، ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، پاکستان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، اور یہاں جو پشتون رہتے ہیں ان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ ایک ایسی فورس کہ جو اپنے بھائیوں کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. اب اس پہ تو یہ ہے کہ ہاں دوستم بھی اتنا ہی گناہ گار ہے جتنا طالبان ہے. اسی طریقے سے افغانستان کے اور جو گروپس ہیں وہ بھی اتنی گناہ گار ہے جتنے کہ طالبان نے ساری عمر جنگیں کی ہیں. لیکن اب یہ ایک مرحلہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں اور کہیں کہ جو ماضی میں ہوا، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھول جائیں، کوئی چیز بھولتی نہیں ہے، لیکن ہم اس کا مداوع کن طریقوں سے کر سکیں. تو یہ ایک موقع طالبان کے پاس ہے، یا تھا یا رہے گا. اب یہ میں آپ سے سوال کروں گا کہ کیا طالبان میں اتنی کیپیسٹی ہے، اتنی گنجائش ہے
اتنی ٹالرنس ہے کہ وہ برداشت کر سکیں اپنے بھائیوں کے ساتھ اس اختیارات کی تقسیم کو، جو کہ ایک دروازہ ہو سکتا ہے امن کی طرف، اور امن کی طرف ایک سٹیپ ہو سکتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس یہ تو ایسا ہے نا، افغانستان میں ایک تو تقریباً پچھلے اگر آپ دیکھیں تقریباً 4 دہائی سے وہاں پہ جنگ ہو رہی ہے، اور جنگ بھی ایسے کہ مطلب بالکل وہاں پہ کوئی ایسا اسٹیبلٹی یا ایسا استحکام نہیں آیا ہے، کچھ تھوڑا وقت بھی نہیں گزرا ہے کہ جس میں کچھ لوگ جو ہے نا سکھ کا سانس لے. اور تو یہ جو ہے نا، یہ آپ بہت آئیڈیل بتا رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ ابھی بھی جو بات تو وہی ہے نا کہ وہ یہاں تک جو ہے نا مطلب اس کے لیے بھی تیار نہیں ہے کہ وہ بندوق رکھ دیں. آپ تو دوسری بات کر رہے ہیں، تو وہ بالکل اسی طرح سوچ رہے ہیں جیسے وہ 96-95 میں جب انہوں نے کابل پہ قبضہ کیا تھا. آج بھی جو ہے نا ان کی سوچ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. یہ بدقسمتی ہے ہماری. دوسری بات یہ ہے کہ وہ بالکل جیسے انہوں نے خود کو ایک جنگی مشین بنایا ہوا ہے نا. اب آپ دیکھیں کہ اب یعنی امریکہ جیسا ملک جو اپنے اوپر اتنی بڑی تہمت لے کے جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے وہ تسلیم کرتا ہے کہ جی آپ بالکل پاورفل ہے. وہ جب ادھر سے جا رہا ہے ان کے اپنے وہ ہوں گے، ٹھیک ہے، لیکن دنیا بھر میں تو سارے مطلب وہ اسی طرح، وہ طالبان خود بھی اس کو ایسے ہی پورٹری کر رہے ہیں کہ ہم نے وہ ان کو بگا دیا ہے. تو جب آپ اتنا جو ہے نا، پھر افغان گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل ان کو جیسے ثانوی حیثیت دی گئی ہے، ایک سائڈ پہ رکھا گیا ہے. اتنا سارا جب آپ کو مطلب اتنے آپ کو یعنی وہ ریلیکسیشن مل رہی ہے، تو اب آپ کو بھی جو ہے نا تھوڑا سا مطلب وہ اپنے موقف سے تھوڑا سا ہٹنا چاہیے. آپ وہی اسی طرح جو ہے نا وہ پشتونوں کی طرح جو ہے نا آپ نے اسی ایک ہی چیز پہ اڑے ہوئے ہے کہ جی نہیں ہمیں بس افغانستان دے دو. اس کا تو یہی مطلب ہے. تو ابھی اگر وہ یہ اس کا مطلب جو فیوچر، ہماری بڑی دعائیں ہیں اور ہماری مطلب بڑے نیک خواہشات ہیں، اور ہم توقع بھی کرتے ہیں کہ اللہ کریں کہ اب جو ہے نا اب بہت ہو گیا ہے جنگ وہاں پہ. اب افغان عوام جو ہے وہ نسلیں، ان کی 2 نسلیں جو ہیں وہ جنگ میں جو ہے وہ پلی بڑی ہے. تو اب یہ جو ہے نا مطلب اب امن کو موقع دینا چاہیے. لیکن اگر وہ اس طرح تھوڑا بھی جو ہے نا اب اپنے موقف سے ہٹیں گے نہیں، تو پھر تو جو ہے نا بہت مشکل لگ رہا ہے. پھر تو سارا جو ہے نا وہ سینیریو جو لگ رہا ہے وہ پھر یہی ہے کہ پھر جو ہے نا وہ جنگ کی طرف. لیکن اس مرتبہ جو جنگ ہوگی پھر وہ بہت زیادہ اللہ نہ کرے اس میں پھر بہت تباہی ہوگی. اور دوسری ایک چیز میں وضاحت کر دوں، میرا نہیں خیال کہ طالبان پشتونوں کی طرح ہٹ درمی، مطلب پشتون ہٹ درمی کے لیے، اگر پشتون ہوتے تو اس خطے میں سارے پشتون امن چاہتے ہیں. آپ لوکل پالیٹکس کی بات کر رہے ہیں، پشتون اس لوکل اس پہ ہیں. طالبان ابھی بھی وہ رویہ اپنائی ہوئی ہے جو کہ پاور پالیٹکس ہے. ٹھیک ہے نا، پشتون تو ایک ایتھنیسٹی ہے، لوگ ہیں. اگر ان کے اتنے لوگ مرے ہیں اس میں کہ ہر پشتون چاہتا ہے کہ امن ہو، لیکن اگر طالب امن کی طرف نہیں بڑھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پشتونیت یا پشتون کے حساب سے نہیں سوچ رہا، وہ پاور پالیٹک کے حساب سے سوچ رہا ہے. بہت شکریہ. اصل میں ہم جو ہے نا اس کو اتنا لمبا نہیں رکھنا چاہتے، لیکن بس وہ پہلا ولاگ تھا اور پروفیسر صاحب جو ہے اس کی باتیں بھی بڑا مزہ آ رہا تھا مجھے، اور یہ کافی ڈیٹیل میں ہم نے بات کی ہے. تو اگلی جو ولاگز ہو گئے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو زیادہ بور نہ کریں. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ. تھینک یو.